नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मोईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सियालकोट शहर के करीब दो नौजवान भाइयों के बहिमाना कत्ल और उल्टा लटकाए जाने का वाक़या जो वहाँ की मौजूदा पुलिस, वहाँ की पुलिस की मुकामी पुलिस की मौजूदगी में हुआ, में मुल्क भर में एक तेज़ व तुंद बहस जारी है। पुलिस अफसरान समेत बहुत से लोग गिरफ्तार हो चुके हैं और वज़ीर आला पंजाब की रिकमेंडेशन पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर को भी मुअत्तल कर दिया है। दो सेपरेट इंक्वायरीज, एक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, एक हुकूमत पंजाब की तरफ से ऑर्डर हो चुकी हैं और हक़ाइक़ क्या है ये इन इंक्वायरी रिपोर्ट्स जब सामने आएंगी, पब्लिश होंगी, उनको लाया जाएगा सामने, तब हमें पता चलेगा। लेकिन इसके बावजूद मुल्क भर में एक रद्द अमल और एक बहस जारी है और दो बुनियादी नुकात पे ये बहस हो रही है। पहला तो यह है कि ये किस किस्म के शकीउल कल्ब हैवान से जानवर लोग थे जिन्होंने ये किया है, और ये कि दूसरा पुलिस कैसे खामोश बेबस तमाशाई बनी रही। मैं समझता हूँ पहले सवाल का जवाब देना बड़ा आसान है। ये वो लोग जिन्होंने किया, ये मेरी और आपकी तरह के लोग थे। ये इतने ही नॉर्मल और एबनॉर्मल, इतने ही तहजीब याफ्ता या गैर तहजीब याफ्ता थे जितने कि आप और मैं हैं। दूसरा सवाल बहुत हल तलब है, बहुत मुश्किल है। वो ये कि इन लोगों ने ये सब कुछ क्यों किया, कैसे किया, और पुलिस जो स्टेट का ऑर्गन है वो कैसे खामोश तमाशाई बनी रही, पुलिस को क्या हुआ। इस प्रोग्राम में मैं ये पोजीशन लेना चाहता हूं कि जो सूरत हाल हमारे सामने है, इस सूरत हाल का ताल्लुक पाकिस्तान की सियासी, समाजी और मीडिया की इक़्तिदार के साथ भी है। बहुत से पॉलिसी फैसले जो हमें नहीं करने चाहिए थे शायद हमने किए, ये सही इंप्लीमेंट नहीं किए। बहुत से पॉलिसी फैसले जो हमें करने चाहिए थे गुज़श्ता 10, 15, 20 बरस में, वो हमने नहीं किए। और जो आज सूरत हाल हमारे सामने है पुलिस और अवाम की, ये उन तमाम पॉलिसी डिसफंक्शन का नतीजा है। इस बुनियादी सवाल के साथ कि हमारा सोल्यूशन क्या होगा, वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं प्रोफेसर ऑफ साइकाइट्री, अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर साद मलिक साहब। अ वेरी वार्म वेलकम टू यू। प्रोफेसर साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान के मुमताज़ तज्ज़िया निगार, मुदीर आला जनाब मुजीबर रहमान शामी साहब। मुझे वाया सेटेलाइट से मुल्तान से ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान की मुमताज़ वकील, पाकिस्तान की ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट अस्मा जहांगीर साहिबा, और मुझे इस्लामाबाद से वाया सेटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं रिटायर्ड इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जनाब अफसल शेखरी साहब। सबसे पहले मैं स्टूडियो में ये सवाल उठाता हूँ और सवाल मेरा जो है वो साइकाइट्री और साइकोलॉजी के हवाले से। प्रसब की मॉब की जो साइकोलॉजी होती है, जो लोग मॉब साइकोलॉजी की जद में आ जाते हैं, जैसा हमने सियालकोट में देखा, ये नॉर्मल लोग होते हैं, एबनॉर्मल लोग होते हैं? मोहित, बेसिकली ये ग्रुप होता है जिसमें नॉर्मल लोग ही होते हैं, लेकिन जब ग्रुप के मेंबर्स में हॉस्टिलिटी हो, एंगर हो, अग्रेशन हो, तो वो ग्रुप एक मॉब की शक्ल इख्तियार कर लेता है। और मॉब जो होती है उसकी एक अपनी साइकी होती है। वो फिर उसके जो मेंबर्स की साइकी है या उनकी जो सोच है वो अपनी जगह है, उस मॉब का एक अपनी आइडेंटिटी और सोच बन जाती है। और जब उसके अंदर तशद्दुद हो, गुस्सा हो, एंगर हो, तो फिर वो एक इमेच्योर और एक रिग्रेसिव बिहेवियर इख्तियार कर लेती है, प्रिमिटिव बिहेवियर इख्तियार कर लेती है। और फिर जो भी उसकी जद में आता है, चाहे वो लोग हों, चाहे वो अमलाक हों, चाहे वो तोड़ फोड़ हो, वो अपने गुस्से की वेंटिलेशन उस तरह करती है। अच्छा, क्विक क्वेश्चन है, मैं इसको मॉब साइकोलॉजी को पढ़ रहा था इंटरनेट के ऊपर, और एक चीज़ आती है कि मॉब कन्विंस होता है कि जो कुछ भी वो कर रहा है वो बिल्कुल सही कर रहा है। मतलब 100% मॉब कन्विंस होता है कि वो बिल्कुल सही काम कर रहा है। ये कैसे मुमकिन है? बिकॉज उस वक्त उनकी जो मेंटल मेकअप होती है वो बड़ी सजेस्टेबल होती है। आप उन्हें कोई भी स्लोगन दे दें, उन्हें कोई भी नारा कर दें, वो उसको फॉलो करेंगे। वॉर में भी यही होता है, सिर्फ हम ये समझते हैं कि वो चूंकि एनिमी है इसलिए वो हमसे डिफरेंट है। और यहाँ पे भी इट्स अ गेम बिटवीन अस एंड देम। और ये जो वहाँ पे इंसिडेंट हुआ है, वहाँ पे भी प्रॉबली उन्होंने यही समझा कि ये डाकू हैं, हालांकि वो नहीं थे, लेकिन उसी कॉन्सेप्ट में उन्होंने उनको इस तरह ट्रीट किया। और ये जो स्पेक्टेटर्स का बिहेवियर, जो देखने वाले हैं, जो खामोश तमाशाई बने हैं वहाँ पे, ये तो हमारा नेशनल कैरेक्टर बन गया है कि हम लोग सारा ब्लेम और जिम्मेदारी दूसरों पे डाल देते हैं और हम खुद किसी चीज़ की जिम्मेदारी नहीं लेते। पुलिस के बिहेवियर को कैसे देखेंगे आप? पुलिस का भी आई थिंक उनका यही था कि शायद ये डाकू हैं इसलिए वो इनकरेज कर रहे थे, बिकॉज उनको मालूम है कि यहाँ पे इंसाफ नहीं मिलता और यहाँ पे कोई पकड़ा नहीं जाता, एंड दिस इज अ क्विक रिवेंज एंड क्विक जस्टिस, व्हिच इज वेरी सैड। आप कैसे देख रहे हैं? देखें डॉक्टर साहब, बात तो बिल्कुल ये दुरुस्त है
دیکھیں جو لوگ ہیں وہاں اکٹھے ان کو یہ خبر پہنچی ہے کہ ایک شخص مر گیا ہے اور دوسرا جو ہے بری طرح زخمی ہوا ہے. شدید زخمی. ٹھیک ہے نا. اب وہ قتل ہوا ہے. قتل کی واردات کن لوگوں نے کی ہے؟ انہوں نے سمجھا ان لوگوں نے کی. یہی اس وقت جو سرکمسٹینشیل ایویڈنس ہے وہ یہ کہ انہوں نے. دیکھیے ایک بڑی عجیب بات ہے, پہلے اس طرح کی جو وارداتیں ہوئی ہیں موب حملہ آور ہوتا ہے, اور موب کے حملہ آور ہونے کے نتیجے میں ایک آدمی کو نقصان پہنچ جاتا ہے, وہ ہلاکت اس کی ہو جاتی ہے. یہاں ایسا نہیں ہوا. یہاں 2-3 آدمی موب کو گویا ریپرزینٹ کرتے ہوئے اس کو مار رہے ہیں اور دوسرے لوگ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ موب کا اس طرح ریئیکشن نہیں چاہیے. یعنی اب جس طرح مارا گیا نا اس آدمی کو, اور پولیس جو ہے پھر اکثر آپ دیکھیں گے جب موب اس طرح حملہ آور ہوتے ہیں پولیس وہاں نہیں ہوتی, یا پولیس وہاں تھوڑی ہوتی ہے, وہ ان کو روک نہیں سکتی. یہاں جو پولیس والے دیکھ رہے ہیں وہ اس کا حصہ بن گئے ہیں, وہ کوئی کسی قسم کی حرکت نہیں کر رہے ہیں ان کو روکنے کے. کام کو انصاف کے ساتھ جو ہے ہمارے ہاں کنفیوز کیا جاتا ہے. میں ذرا ایک سیکنڈ اسلام آباد میں افضل شیخی صاحب کی طرف چلتا ہوں. اسما جہانگیر صاحبہ بھی ہمیں ملتان سے سن رہی ہیں. شیخ صاحب یہ جو پولیس کا ان ایکشن ہے, یہ جو پولیس کی ان ایکٹیویٹی ہے, میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ محض یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے اپنا رول پلے نہیں کیا. یہ پولیس میں جو ویجیلنٹزم کی اسپرٹ ہم دیکھ رہے ہیں, گجرانوالہ سیالکوٹ کے علاقے کے اندر ہمیں مسلسل اطلاعات مل رہی ہیں کہ پولیس میں ایک ویجیلنٹزم کی اسپرٹ ہے, جہاں پولیس یہ سمجھتی ہے کہ پولیس جو ہے وہ جوری بھی ہے, پولیس جج بھی ہے, پولیس انویسٹیگیٹر بھی ہے اور پولیس ایکسیکیوشنر بھی ہے. یہ اسپرٹ ہمیں, یہ جو واقعہ سیالکوٹ میں ہوا ہے چند دن پہلے, ہمیں اس میں یہ اسپرٹ نظر آ رہی ہے. آپ اسے کیسے ایکسپلین کریں گے شیخ صاحب؟ میرا خیال اس کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے, نہ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہے. اور یہ جو کچھ اس علاقے میں ہو رہا ہے اور جو ایک تسلسل سے یہ کچھ ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو میڈیا نے بھی اپریشیٹ کیا ہے, سول سوسائٹی نے بھی اپریشیٹ کیا ہے, کچھ این جی اوز نے اور کچھ ایلیمنٹس نے پروٹیسٹ کیا تھا کہ جب وہاں پر کچھ ڈاکوؤں کو مارا اور ان کی ڈیڈ باڈی کو پریڈ کرایا گیا. یہ بالکل قانونی طور کے اوپر بھی غلط تھا اور اخلاقی طور پر بھی غلط تھا. میں نہیں سمجھتا ہوں پولیس از ٹرینڈ کہ وہ قانون کے ڈیو پروسیس آف لا جو ہے اس کو امپلیمنٹ کریں. بٹ شیخ صاحب یہ اتنا مسئلہ سمپل نہیں ہے, یہ ایک واقعہ نہیں ہے. پاکستان میں اس قسم کے, پنجاب میں اس قسم کے متعدد واقعات ہو چکے ہیں جہاں پولیس جو ہے وہ پولیس مقابلے میں لوگوں کو مارا جاتا ہے, پولیس انٹروین نہیں کرتی. یہ واقعہ بھی پہلا نہیں ہے جہاں پولیس نے ڈاکوؤں کو یا ڈاکو سمجھ کے لوگوں کو, ان کو لاشوں کو پیریڈ کیا. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ان بچوں کی لاشوں کے ساتھ بھی پولیس گاڑی, جب ان کی لاش کو لے کے پھرے تھے تو بھی پولیس گاڑی اس کو اسکارٹ کری. یہ مسئلہ بڑا گہرا لگتا ہے شیخ صاحب, اس کو محض اتنی چھوٹی سی کانڈیمنیشن سے آپ ختم نہیں کر سکتے. پولیس کی سائیکالوجی میں کوئی پرابلم ہمیں نظر آ رہا ہے. نہیں, پولیس کی سائیکالوجی میں پرابلم ہے, بالکل ہے. میں اس کے اوپر, میں نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ اس میں نہیں ہے, لیکن یہ ایک عام لوگوں کی بھی سائیکالوجی میں پرابلم آ گیا ہے گا. یہ ایک سوسائٹی میں ایک مسئلہ بن گیا ہے, اور اس کو یہ جو کچھ ہوا ہے سیالکوٹ میں, اور یہ جو دہشتناک اور یہ صفاقی جو ہوئی ہے یہ بڑا ظلم ہوا ہے گا. اور یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اس ملک کے اندر حالات اور خراب ہوں گے اگر ہم نے اس کو کنٹرول نہیں کیا. سب سے پہلے کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو پولیس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. پولیس کو کنٹرول کرنا پڑے گا اور ریفارم کر. جی دیکھیں, میں ایک سے میرے ساتھ رہیے, میں ذرا اسما کو اس میں شامل کرنا چاہتا ہوں. اسما جہانگیر صاحبہ, آپ مجھے سن رہی ہیں؟ آپ نے ساری ڈسکشن سنی اب تک کی؟ جی میں نے سنی اور میں کئی چیزوں سے اگری کرتی ہوں.